बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, नाज़रीन व व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को, आपके बच्चों को हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में खुश रखे, आमीन। राह हिदायत व नियात के सिलसिले का व्लॉग अल कुरान वारिस अपने यूट्यूब चैनल बशीर रशीदी से पेश करने जा रहा हूँ। रूहानी और कुरानी सिलसिले का ये व्लॉग जो सरासर बाइस खैर, बाइस बरकत और बाइस सवाब होता है, रोज़ाना की बुनियाद पर इसे अपने इस चैनल बशीर रशीदी से पेश करता हूँ, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए और अवामुन्नास की आगही और याद दहानी के लिए। अल्लाह ताला मेरी ये काविश कबूल फरमाए और हमें अपनी हदायत और इरशादात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। शुरू करता हूँ अल कुरान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअकल मुनाफ़िक़ून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुहु वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफ़िक़ीना लकाज़िबून। इत्तख़ज़ू अयमानहुम जुन्नतन फ़सद्दू अन सबीलिल्लाह इन्नहुम साअ मा कानू यअमलून। ज़ालिका बिअन्नहुम आमनू सुम्मा कफ़रू फ़तुबिअ अला क़ुलूबिहिम फ़हम ला यफ़क़हून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरा अल मुनाफ़िक़ून आयात मुबारका 1 ता 3 की तिलावत के बाद इसका तर्जुमा। इज़ा जाअकल मुनाफ़िक़ून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह। या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब ये मुनाफिक आपके पास आते हैं तो कहते हैं हम गवाही देते हैं कि आप यकीनन अल्लाह के रसूल हैं। हाँ, अल्लाह जानता है कि तुम ज़रूर उसके रसूल हो, मगर अल्लाह गवाही देता है कि ये मुनाफिक क़तई झूठे हैं। उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना रखा है और इस तरह ये अल्लाह के रास्ते से खुद रुकते और दुनिया को रोकते हैं। कैसी बुरी हरकतें हैं जो ये लोग कर रहे हैं। ये सब कुछ इस वजह से है कि इन लोगों ने ईमान लाकर फिर कुफ्र किया, इसलिए इनके दिलों पर मोहर लगा दी गई। अब ये कुछ नहीं समझते। तिलावत और तर्जुमा की गई आयत मुबारका की तफसीर टेक्स्ट की सूरत में पेश की जा रही है, मुलाज़ा फरमाएँ। हदीस मुबारक हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मस्जिदें इस पेशाब और गंदगी के लायक नहीं हैं। ये तो अल्लाह के ज़िक्र और तिलावत कुरान ही के लिए हैं, या जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। सही मुस्लिम किताब तहारा हदीस नंबर 285।
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات اس وقت ارشاد فرمائی جب ایک دیہاتی نے مسجد نبوی میں پیشاب کر دیا تھا۔ آپ نے اسے نہایت تحمل اور حکمت سے یہ مسئلہ سمجھایا۔ اس کے ساتھ ہی یہ بات واضح فرما دی کہ مسجدیں صرف اللہ کی عبادت، اس کے ذکر اور دعا اور تلاوت جیسے کاموں کے لیے ہیں۔ دنیا داری کا کام یہاں آ کر نہیں کرنے چاہیے۔ روایت کے آخر میں راوی نے جو کہا ہے او کما قال، یا جیسا آپ نے فرمایا، یہ احتیاط کے طور پر راوی کہہ دیا کرتے تھے کہ ممکن ہے بیان کرتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں کوئی رد و بدل ہو گیا ہو۔ اس طرح کہنے سے کذب کے گناہ سے وہ محفوظ رہیں گے جو نہایت شدید گناہ ہے۔ محترم سامعین، ناظرین و ویورز، ابھی آپ سن رہے تھے اور دیکھ رہے تھے راہ ہدایت و نجات کے سلسلے کا وراگ القرآن و حدیث۔ آج کے وراگ میں سورہ المنافقون کی آیات مبارکہ 1 تا 3 کی تلاوت، ترجمہ اور تفصیل بیان کی گئی۔ اس کے علاوہ حدیث مبارکہ اور حدیث اور دعا بھی پیش کی گئی۔ روحانی اور قرآنی سلسلے کا یہ وراگ جو سراسر باعث خیر، باعث برکت اور باعث ثواب ہوتا ہے، روزانہ کی طرح آج بھی میں نے اسے اپنے یوٹیوب چینل بشیر رشیدی سے پیش کیا۔ اگر آپ نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ ثواب کی نیت سے اور خیر و برکت کی غرض سے اس چینل بشیر رشیدی کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اس کے علاوہ دوستوں سے شیئر کر کے، لائک کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ آنے والے ایسے روحانی اور قرآنی نوٹیفیکیشنز آپ تک اور دوستوں تک باقاعدہ بر وقت اور روزانہ پہنچتے رہیں۔ یقیناً اس سے آپ کو بہت زیادہ اجر ملے گا انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں پیارے وطن، والدین، دوست و احباب کے علاوہ اس ناچیز کو بھی اپنی دعاؤں میں شامل فرمائیں تو انتہائی آپ کا شکر گزار ہوں گا اور احسان مند رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے اہل خانہ کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، شاد باد رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔